अस्सलाम वालेकुम। मेरी जो आज की वीडियो है इसका टॉपिक है किसी को अपने पीछे पागल करने का ज़बरदस्त तरीका। एक लड़की मेरे पास आई और उसने मुझे बताया कि सर एक लड़के ने मुझसे मोहब्बत के वादे किए, दावे किए और बड़ी मुझे कस्में दी और बड़ा एतमाद दिया, लव बॉम्बिंग की दबा कर, और फिर बाद में मुकर गया और मुकर के फिर इग्नोर करना शुरू कर दिया। टिपिकल जो अब्यूज़र्स का बिहेवियर है, नफ्सियाती मरीज़ों का जो बिहेवियर है वो यही है कि पहले आपको सर्कल ऑफ लव में लाने के लिए, जो ज़ाहिर है रियल में तो सर्कल ऑफ अब्यूज़ होता है, उसमें आपके पीछे पड़ जाते हैं, परसिस्टेंट होते हैं, आप इनकार करते हैं, कहते हैं कि नहीं मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, मैं अपनी ज़िंदगी में खुश हूँ, मेरी ज़िंदगी में सब कुछ है, सुकून है, खुशियाँ, मैंने तुम्हें लाकर क्या करना है, तुम्हें अपनी ज़िंदगी के अंदर मैं क्यों लेकर आऊँ। लेकिन ये जो होते हैं ना नफ्सियाती मरीज़, जो अब्यूज़र होते हैं, ये मुस्तकिल आपके पीछे पड़े रहते हैं, परसिस्टेंट होते हैं, छोड़ते ही नहीं, जान ही नहीं छोड़ते हैं। आप इन्हें ब्लॉक कर देते हैं, ये आपको किसी और नंबर से कॉल करते हैं, फिर ये आपकी मिन्नतें करते हैं, तरले करते हैं, कभी कहीं से कहीं कोई राब्ता करते हैं, क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी में दाखिल होना चाहते हैं, ख़ुद से अपने आप को जोड़ना चाहते हैं। ये इनका तरीका वारदात है। कई बार ये इस तरह के डायलॉग बोलते हैं कि आप नीचे देखें। जब आप कहते हैं कि इसका क्या मतलब, कहते हैं नीचे देखें, मैं तुम्हारे पाँव के नीचे हूँ, मुझे अपनी ज़िंदगी में जगह दे दो, मैं मजबूर हूँ। और बड़ी तकलीफ़ में ये अपने आप को शो करते हैं, मिज़री शो करते हैं, विक्टिम प्लेइंग करते हैं कि मैं ज़ाहिर है बड़ी तकलीफ़ में होता हूँ, मुझे तुम अच्छे लगते हो और मुझे तुम ज़ाहिर है अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लो और मैं तुम्हारी ज़िंदगी में आना चाहता हूँ। तो कहने लगी, इसी तरह से वो मेरी ज़िंदगी के अंदर दाखिल हो गया। और जब मैं उससे जुड़ गई और उसको पता चल गया कि ये मुझसे जुड़ गई है, यहाँ से फिर उसने मुझे इग्नोर करना शुरू कर दिया कि जी मैं बिज़ी होता हूँ। वो जो मैंने आपको पहले भी बताया कि दूसरे शख्स को जलील करने के तरीके हैं, सारी दुनिया के लिए फ्री अवेलेबल। किसी भी अननोन नंबर से कॉल करके देखें, फ़ौरन उठा लेगा, मैसेज करके देखें, फ़ौरन जवाब देगा। लेकिन आपके लिए जी मैं मसरूफ़ हूँ, मेरे काम हैं, और सारी दुनिया के फिर इसके काम निकल आते हैं। दूसरे शख्स को फंसा के, ट्रैप करके, उसको अपनी मोहब्बत के अंदर पागल करके फिर ये कहता है कि अब मैं मसरूफ़ हूँ और मुझे डिस्टर्ब ना करो, मुझे डिस्टर्ब करना तुम्हारा अच्छा नहीं लगता, अब मुझे कहीं से चेज़ ना करो। फिर ये आपके मैसेजेस को इग्नोर कर देता है, कहीं कहीं दिन रिप्लाई नहीं करता, कहीं कहीं माँ रिप्लाई नहीं करता, साइलेंट ट्रीटमेंट देता है बड़ा समझदार बन के कि जी मैं साइलेंट ट्रीटमेंट तुम्हें दे रहा हूँ तुम्हारे बिहेवियर की वजह से। आप उसके साथ बातें कर रहे हों, नेकियां कर रहे हों, वो कुछ नहीं देखेगा, आपकी कोई एक गलती को कॉन्शियसली पकड़ेगा। ये एक जो है ना नफ्सियाती मरीज़ का बिहेवियर है। याद रखें कि वो आपकी एक गलती को पिक करके आपको सजा देगा। आप उसके साथ एग शेल्स पर चल रहे होते हैं तो वो कहेगा कि ये तुम्हारी गलती है, इसकी वजह से मैं तुम्हें साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहा हूँ। फिर जब ये बोलेगा, जब ये ज़ाहिर है बकवास करेगा, तो भी ये आपको यही बात कहेगा कि ये तुम्हारे इस बिहेवियर की वजह से मैं बदतमीज़ी कर रहा हूँ। ये इस ज़ाहिर है, आई एम सॉरी फॉर यूजिंग दिस स्ट्रॉन्ग वर्ड्स, मुझे पता है कि ये बड़े सख्त अल्फाज हैं, लेकिन फिर ये आपको रीजनिंग देता है, क्योंकि कहता है मैंने कभी कुछ किया ही नहीं, मैं तुम्हारी वजह से तुम्हारे साथ बोल रहा हूँ, तुम्हारी वजह से तुम्हारी साइलेंट ट्रीटमेंट इख्तियार कर रहा हूँ, तुम्हारी वजह से ही सब कुछ करता हूँ, वरना कुछ नहीं करता। तो इसी तरह उसने कहा लड़की ने कि मेरे साथ इसने ये हाल कर दिया है। फिर ब्लॉक करके भाग जाता है। किसी अननोन नंबर से कॉल करें तो राब्ता करें तो फिर ज़ाहिर बुरा भला। तो वो लड़की रो रही थी, बड़ी परेशान थी, चीख रही थी, कह रही थी कि सर बड़ी इसने मुझे अपने अंदर इन्वॉल्व कर लिया, जब आखिरी बार गया है तो बड़ा बुरा भला कहकर मुझे भागा है और फिर मुझे ब्लॉक कर दिया है। मैं किसी नंबर से रब्ता करती हूँ, उधर से भी ब्लॉक कर देता है, बड़ी मुश्किल में हूँ, परेशानी में हूँ। तो मैंने उन्हें कहा कि इस तरह के जो बेवफा, धोखेबाज और नफ्सियाती मरीज़ किस्म के लोग हैं जो दूसरे शख्स को अपनी मोहब्बत में मुब्तला करके भाग जाते, मुझे बड़ा मज़ा आता है। मैं इनको स्लाइस करके, साइकोलॉजिकली स्लाइस करके टेबल पर रखता हूँ। आप फिक्र ना करें, कोई मसले वाली बात नहीं है। मैं सारा कुछ उल्टा कर दूंगा, टर्न द टेबल अराउंड कर दूंगा, इसको ज़ाहिर है पागल कर दूंगा। जिसने आपको पागल किया उसे हम पागल करेंगे, उसे ज़बरदस्त पागल करने का तरीका मेरे पास है। फिर मैंने उसको एक साइकिक वे बताया। साइकिक, अब ये बड़ी दिलचस्प बात है, ये आपने बड़ी मेरी बात तवज्जो से सुननी है। जो चीज़ मैंने कहीं नहीं देखा, 100 से ज़्यादा नेशनैलिटीज़ के साथ मैंने काम किया है। यहाँ पर अपने माशरे में जब मैं काम करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि यहाँ पर जब इनका काम हो जाता है तब भी लोग अजीब हरकत करते हैं, वो हैरान हो जाते हैं कि ये कैसे काम हो गया और फिर आपको किस तरह से क्या कहते हैं। तो वो लड़की बड़ी तकलीफ़ में थी, रो रही थी। लड़के ने फुल उसको जो है ना पागल किया हुआ था, तबाह किया हुआ था साइकोलॉजिकली, इमोशनली। जब वो मेरे पास आई तो मैंने कहा कोई मसला नहीं। लड़की ने जो अमल किया, रात का अमल, जैसे अभी मैंने कहा कि महीने का अमल है, लेकिन होने में तो रात को भी काम कर हो जाता है। तो रात को जब उस लड़की ने काम किया तो सुबह को वो लड़का चिखे मारता, रोता पीटता, पागलपन का शिकार उसके आ गया, माफ़ियाँ मांग रहा और उससे कह रहा है कि तुम मुझे माफ़ कर दो, मुझे प्लीज़ अल्लाह का वास्ता है, और फिर मुझे अपनी ज़िंदगी में दाखिल कर दो। अनब्लॉक कर दिया। अब वो लड़की की मुझे फ़ौरन कॉल आ गई, डरने लगी। अच्छा, अब जब महबूब तकलीफ़ देता है ना
تو محبوب نیچے ہوتا ہے اور سر جو آپ کے اوپر ہوتے ہیں. یہ نارمل بات ہے, ضرورت مند ہوتا ہے انسان. جب محبوب روتا ہوا پیٹتا ہوا واپس آتا ہے تو پھر سر ذرا نیچے ہو جاتے ہیں, محبوب اونچا ہو جاتا ہے, انسان کو اپنے محبوب پر ترس آ جاتا ہے. تو لڑکی کو اس کی حالت پر ترس آ گیا اور رونے دھونے لگ گئی کہ سر یہ تو بڑا بیچارہ تکلیف میں ہے اور درد میں ہے. اور اس نے بڑی دلچسپ مجھے بات کہی. اس نے کہا کہ سر یہ آپ کے پاس کالا علم ہے, آپ سچ مجھے بتائیں. میں نے کہا کہ ایک تو میں نے آپ کا کام کیا, ایک رات میں آپ کا کام ہو گیا, دوسرا آپ مجھے ایکیوز کر رہی ہیں یہ کہہ کے کہ یہ کالا علم ہے. تو کہنے لگی سر اتنی جلدی کام کیسے ہو سکتا ہے, کوئی شخص اتنی جلدی پاگل کیسے ہو سکتا ہے. میں نے کہا دیکھیں ضروری تو نہیں دنیا میں صرف کالا علم ہی ہو, نوری علم ہی, سفید علم ہو. ظاہر ہے علم ہے, علم کئی اقسام ہیں, علوم ہے پوری دنیا کے اندر, اور یہ بھی ایک علم ہے جس میں ہم سائیکک وے میں دوسرے شخص کو پکڑتے ہیں اور اس میں کوئی مضاحکہ نہیں ہے اور اس میں کہیں سے کچھ نہیں ہے. اور پھر میں نے اسے کہا کہ دیکھیں پہلی بات ہے میں نے زندگی میں پہلی بار آپ کو یہ جواب دیا, ورنہ میں اللہ کو جواب دے ہوں. میں نے مرنا ہے, میں نے قبر میں جانا ہے, تو میں تو اللہ کو جواب دے ہوں, لوگوں کو تو نہیں ہوں. اگر کوئی میری بات سے یعنی اب دیکھیں دلچسپ میں جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ پوری دنیا کے لوگوں کا کام کرتے ہیں, کبھی کوئی نہیں ہوتا. جب آپ کا کام ہو جائے تو وہ لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ اتنی جلدی کیسے کام ہو گیا. یعنی جلدی کام ہونا بھی میرے لیے ان کے شک پیدا کر دیتا ہے, منفی سوچ پیدا کر دیتا ہے, بدگمانی پیدا کرتے ہیں کہ سر یہ کالا علم ہے جس کی وجہ سے دوسرا شخص اتنی جلدی پاگل ہو گیا, اتنا دیوانہ ہو گیا. میں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے. اور پھر بہت سارے لوگ اس میں گناہ ثواب کی بات کرتے ہیں, تو میں انہیں کہتا ہوں کہ ناحق کے ساتھ کرنا گناہ میں آتا ہے. یہ بھی ظاہر ہے الحمدللہ اسلام میں نے پڑھا ہوا ہے, اسلامک کانفرنسز میں نے اٹینڈ کی, انٹرنیشنل اسلامک کانفرنسز میں جاتا رہا. تو دیکھیں جس شخص نے آپ کو تکلیف دی ہے, جس شخص نے آپ کو اپنے پیچھے پاگل کر کے چھوڑا ہے, اب وہ اگر ہم اس کے ساتھ کچھ کرتے ہیں تو اس میں تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے, اس کے ساتھ کرنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. ناحق تو تب ہے نا کہ کوئی بندہ جس نے ہمارا کچھ بگاڑا ہی نہیں, جس نے ہمیں کچھ کہا ہی نہیں, جو ہمارے کبھی پیچھے نہیں آیا, جس نے ہمیں کالز نہیں کیا, ہم اس کو کچھ کہہ رہے ہیں, تو یہ تو ناحق ہے, یہ تو صحیح نہیں. لیکن ایک شخص زبردستی ہماری زندگی میں داخل ہوا, ہم اسے منع کرتے تھے کہ ہماری زندگی میں داخل نہ ہو, ہم اپنی زندگی میں خوش ہیں, تم ہماری زندگی میں کیا کرنے آ رہے ہو, تمہارا ہماری زندگی میں کیا کام ہے. لیکن وہ باز نہیں آیا, ہمارے پیچھے پڑا رہا. پھر اب جب ہماری زندگی میں داخل ہونے کے بعد, ہمیں مبتلا کرنے کے بعد, اب جب وہ بھاگ رہا ہے, بے وفائی کر رہا ہے, دھوکہ کر رہا ہے, کوئی بھی اس کے پاس ٹیمپرری سہارا آ گیا, پھر ہم اس کا سہارا نہیں رہنے دیں گے. جو ہمارا نہیں رہا ہم اسے کسی کا بھی نہیں رہنے دیں گے. جو ہمیں اپنے پیچھے پاگل کر کے چھوڑتا ہے ہم اسے اپنے پیچھے پاگل کر کے چھوڑیں گے. یہ ضروری ہے, بہت ضروری ہے. اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو یہ سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ دنیا میں بڑے علم ہیں, کوئی ایک علم نہیں ہے کالا. پھر اچھا ایک اور بڑی دلچسپ بات ہوئی, لڑکی کہنے لگی پھر جو کینڈل ہے سر وہ نیلے رنگ کی کیوں ہوگی. میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ سفید کینڈل وہ نیلے رنگ کی کیوں ہوگی. میں نے کہا یہ بھی میں آپ کو ایک ایک بات کی ایکسپلینیشنز دے سکتا ہوں, لیکن آج کے لیے میں نے اسے کہا کہ انف ہیں جو میں نے تمہیں ایکسپلینیشنز دے دی ہیں, یہ انف ہے, میں تو یہ بھی نہیں دیتا ہوں. کوئی میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے یہ میرا مسئلہ نہیں ہے. میں اپنے بارے میں اللہ کو جواب دوں, آپ کو تو جواب دے نہیں ہوں. آپ میرے بارے میں, کیونکہ کچھ دن پہلے میری ایک UK سے بڑی عقیدت مند ہے, انہوں نے کہا کہ سر کچھ لوگ اگر آپ کے بدلہ سیریز دیکھیں گے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ میں فیک اپنی آپ کو لوگوں کے سامنے پریزنٹ نہیں کر سکتا. میرے اندر یہ مسئلہ ہے کہ میں ٹرانسپیرنٹ ہوں, اور میں ٹرانسپیرنٹ رہنا چاہتا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ جو میرے اندر ہے, جو میری سوچ ہے, میں لوگوں کو صرف اس لیے بڑا لوگوں کے سامنے بڑا بننے کے لیے, باعزت بننے کے لیے ایک جھوٹا فیک چہرہ لوگوں کے سامنے رکھوں. مجھے یہ نہیں آتا ہے. جو میں جیسا سوچتا ہوں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اگر ایک شخص ہے جس نے آپ کو دھوکہ دیا تو میں دھوکے باز کو کہوں گا کہ ہم اسے سائیکالوجیکلی پکڑیں. ایک شخص نے آپ کے ساتھ بے وفائی کیا, ایک شخص نے آپ کو اپنے پیچھے پاگل کر کے چھوڑا ہے, تو ہم اسے کیسے جانے دیں, کیسے اس کو کہیں اور سکھ کا سانس لینے دیں. یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. یہ سوچ ہے, اور یہ سوچ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اب اس کے ساتھ آپ مجھے جج کرتے ہیں, میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں, یہ تو آپ کا اپنا پرسنل پرابلم ہے, میرا پرابلم نہیں ہے. لیکن پھر میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ جو شخص آپ کو اپنے پیچھے پاگل کرتا ہے, ظاہر ہے اس کا پھر کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑتا ہے. اور کیا کریں کہ وہ ہمیں چھوڑ کے چلا جائے اور پھر ساری عمر ہم آنسو بہاتے رہیں, تکلیف میں رہیں, تڑپتے رہیں, اس اگنور کرنے والے کے بارے میں سوچ سوچ کے اپنی زندگی تباہ کر لیں, اوور تھنکنگ کر کے سوچ سوچ کے اپنا بیڑا غرق کر لیں. یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. تو یاد رکھیں اس دنیا میں بڑے علوم ہیں, ایسے علوم بھی ہیں. دوسرے شخص سے رابطہ رکھنا بھی ضروری نہیں ہے. وہ اپنی زندگی میں خوش نہیں رہے گا, ہم اسے خوش رہنے نہیں دیں گے. جس کے ساتھ ہے وہ چھوڑ کے بھاگے گا, وہ چھوڑ کے چلا جائے گا. جس کے ساتھ اس نے تعلق بنایا ہے وہ چھوڑ کے جائے گا. یہ اس کی آنکھوں میں آنسو ہوں گے, اس کی تکلیف ہوگی. اگر اس کی زندگی میں کوئی نہیں ہے تو ظاہر ہے فوراً پلٹے گا, اور اگر اس کی زندگی میں کوئی ہے تو وہ چھوڑ کر جائے گا, تب یہ فوراً پلٹے گا. تو بڑی چیزیں ہیں کہ ایک دن میں چیزیں ٹرن دا ٹیبل اراؤنڈ ہو جاتی ہیں. لیکن پازیٹیو سوچا کریں, خاص کر اپنے سر کے بارے میں ضرور پازیٹیو سوچا کریں. اس پازیٹیو سوچنا بڑا ضروری ہے. جزاک اللہ خیرن.
کثیرہ۔